الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا وزير له ولا مشير له ولا معين له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفينا وهادينا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وقال الله سبحانه وتعالى فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان وقال الله سبحانه وتعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين
दुरूद शरीफ पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। इंतहाई वाजिबुल एहतराम मेरे बुजुर्गो, अजीजो, दोस्तो, रमजानुल मुबारक का महीना खैर व आफियत के साथ, खैर व खूबी के साथ, रोज़े और तरावी का, ज़िक्र अज़कार का, अल्लाह की याद का, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत के साथ दुरूद शरीफ का, सदक़े खैरात का, ज़कात का, अल्लाह को राज़ी करने का ये तोहफ़ा रमज़ान का महीना एक मरतबा फिर हमें देके गया, और जाते हुए ये पैगाम दे के गया कि तैयारी कर लो, इंशाल्लाह तुम्हारी ज़िंदगी बरकरार रही, ज़िंदगी की सांसें चलती रही, तो एक मरतबा फिर इसी तरह बड़ी आबोताब के साथ दोबारा तुम्हारी ज़िंदगियों में आऊँगा। और जो सारे साल गफलत की ज़िंदगी गुजर रही है, अल्लाह की रहमतों का, मग़फ़िरतों का तोहफ़ा लेकर, जहन्नम की आग से छुटकारे का पैगाम लेकर तुम्हारे पास आऊँगा। अव्वल तो एक महीना तुम्हारी इतनी प्रैक्टिस हो गई, दिन को अल्लाह की रज़ा के लिए सिर्फ मैदे का खाली रखना, पेट का खाली रखना नहीं, बल्कि अपने नफसानी ख्वाहिशात को रोके रखना, गुनाहों से पाक दिन गुजारना, रात को तरावी में अल्लाह का कुरान सुनना, फिर एक नए अज़्म और इरादे के साथ सुबह सहरी के वक़्त दोबारा अल्लाह को याद करने के लिए उठ जाना, ये सारे मैंने तुम्हें तोहफे दिए। अब ये ना समझना कि मैं जा रहा हूँ उसकी रहमत भी साथ जा रही है, मैं तो रुख्सत हो रहा हूँ, उसकी रहमत सारा साल तुम्हारे पे बरसती रहेगी। कोई अपना कोई करीबी अजीज हो, कोई अपना ताल्लुकदार हो जिससे बहुत ज़्यादा कराबतदारी हो, उसके मिलने की खुशी हो और उसके बिछड़ने का गम हो, और अरसे बाद उससे मुलाकात हो, फिर अचानक वो बिछड़ जाए, तो उसके बिछड़ने में आंसू निकल आते हैं। अल्लाह का भी अजीब मामला है, रमज़ानुल मुबारक मुकद्दरों से अता किया, फिर उसके बिछड़ने के बाद परवरदिगार आलम ने अगला दिन ही खुशी का बना दिया। यहां हमारी सोच काम नहीं करती, और हमारी सोच हमें इस बात पर परेशान करती है कि बिछड़ने पर तो गम होता है, ये बिछड़ने पर नए कपड़े पहनना, बिछड़ने पर लोगों से मुलाकात करना, एक दूसरे को ईदी देना, मीठा खाकर ईद की नमाज के लिए आना, ये कौन सी जुदाई है। फरमाइए कि रमजान के बिछड़ने की खुशी नहीं हो रही, बल्कि अल्लाह जल्ला शानहु ने एक मरतबा जिंदगी में फिर रमजान का महीना दिया, इस रमजानुल मुबारक के महीने के पाने की, रोजे रखने की, तरावी में कुरान सुनने की, ईद के दिन अल्लाह खुशी मनाने का हुक्म दे रहा है। और अल्लाह ने खुशी मनाने के लिए भी अजीब तरीका बतलाया, फरमाया इस रमजानुल मुबारक के मुकम्मल होने की, कि अल्लाह ने ये तुम्हें नसीब किया, इसकी खुशी में बन संवर के आओ, नहा धो के आओ, नए कपड़े नहीं तो उजले कपड़े, साफ सुथरे, जो तुम्हारे कपड़ों में सबसे उम्दा जोड़ा हो वो पहन कर आओ, और आकर दोगाना नफिल अदा करो, नमाज अदा करो, सजदों में मेरा शुक्र अदा करो कि अल्लाह तूने एक मरतबा फिर रमज़ान का महीना दिया, जिसके सदक़े से अल्लाह सब गुनाहगारों की तूने मग़फ़िरत फरमा दी।
جس طرح رمضان کے ہر رات میں اللہ پاک جہنم سے لوگوں کو آزاد کرتا ہے، اور جو عید کی رات ہے، چاند رات ہے، پروردگار عالم جتنے پورے مہینے میں آزاد کی اللہ اتنوں کو چھوڑ کہیں نہ کہیں تو ہمارا نام ضرور آئے گا نا۔ تو رمضان المبارک کا مہینہ گیا، رمضان المبارک کے مہینے کے ساتھ اللہ کی رحمت نہیں گئی، جو رحمت کے مخصوص اوقات تھے، جو رحمت کے مخصوص حصے تھے وہ گئے ہیں۔ دوبارہ انشاءاللہ پھر اگر زندگی رہی تو آئیں گے۔ عید کا معنی مٹھاس کا ہے، بھلا عید کے دن اپنے بندوں کو منہ میٹھا کرنے کے لیے اللہ جل شانہ نے کیوں کہا؟ تاکہ میرے بندے، یہ خوشی کا دن ہے، مٹھاس کا دن ہے، اور انسان کی فطرت ہے کڑوی چیز کھاتا ہے تو وجود کڑواہٹ محسوس کرتا ہے، میٹھی چیز کھاتا ہے وجود مٹھاس محسوس کرتا ہے۔ فرمایا میرے بندے میٹھی چیز کھا کے جا تاکہ عید کی خوشیوں میں تو دوسروں کو شامل کر سکے، میٹھا بول سکے، میٹھا دیکھ سکے، میٹھا سن سکے، اس دن ان لوگوں پر بھی رحم کر سکے کہ جن لوگوں پر تجھے پورے سال میں رحم نہیں آیا۔ اور اس کے ساتھ اللہ نے صدقہ فطر دے دیا۔ اس عید کا نام عید الفطر رکھا تاکہ اپنے مال میں تم ان لوگوں کو اپنی خوشیوں میں، اپنے مال کے ذریعے ان لوگوں کو شامل کر لو جن کے پاس مال نہ ہونے کی وجہ سے وہ تم عید کی خوشیوں میں شامل نہیں ہو سکتے۔ تو پروردگار عالم کی رحمتیں اسی طریقے سے برقرار ہیں، مہینہ رحمتوں والا چلا گیا۔ تو عید کا دن مہینے کے بچھڑنے کی خوشی نہیں، بلکہ اللہ نے جو مہینہ دیا اس کے مکمل ہونے کی خوشی ہے۔ کہیں درمیان میں چلے گئے، کہیں شروع میں چلے گئے، کہیں آد میں چلے گئے، اور اللہ کی رحمت اتنی وسیع ہے۔ علماء اکرام نے لکھا، امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے مسلسل 40 سال تک ہر جمعے کے خطبے میں، ہر درس